औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों। यार उम्मीद है सब बच्चे अपने अपने घर में खैर आफियत से होंगे और मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़-ओ-मान में रखे, आमीन। प्यारे बच्चों, ये उर्दू की चौथी जमात है और मैं आपकी मौलमा पाकिस्तान ओवरसीज़ दुख्तरान मिल्लत हायर सेकेंडरी स्कूल मंडीर से आपको खुशामदीद कहती हूँ। सबक का बाकायदा आगाज़ करने से पहले आज की अच्छी बात। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, नमाज जन्नत की कुंजी है। बेशक प्यारे बच्चों, नमाज ही जन्नत की कुंजी है। नमाज ही हमारा बेहतरीन साथी है, दुनिया से लेकर कब्र तक, कब्र से हशर तक और हशर से जन्नत तक। इसलिए हमें चाहिए कि हम बाकायदगी से नमाज अदा करें। इसी तरह हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, जन्नत की कुंजी नमाज है और नमाज की कुंजी तहारत। तहारत मतलब खुद को पाक साफ़ रखना, वज़ू करना, नमाज से पहले जैसे हम वज़ू करते हैं वो भी तहारत में शामिल है। तो प्यारे बच्चों, अभी हम सबक का बाकायदा आगाज़ करने लगे हैं। हमारा आज का सबक नंबर 15 है, जिसका उन्वान है राज सच्ची खुशी का। प्यारे बच्चों, इस सबक के बारे में हमने पहले भी पढ़ा है। हम पहले थोड़ी सी वो बात कर लेते हैं जो हमने इस सबक के अंदर पढ़ा था। हमने जब सबक का आगाज़ किया था तो हमने एक सैर का वाक़या आपको सुनाया था। इसमें दो बच्चे मरी की सैर को जाते हैं और सैर से जब वापस आते हैं तो वो रास्ते में क्या देखते हैं? जी हाँ, वो चीज़ थी दीवार मेहरबानी। प्यारे बच्चों, ये दीवार मेहरबानी सबसे पहले ईरान में बनाई गई। दीवार मेहरबानी के बारे में हमने पढ़ा था कि इसका मकसद क्या था। आपको सबक के अंदर भी पढ़ने को मिला कि ये जो दीवार मेहरबानी है, जो सबसे पहले ईरान में बनाई गई थी, इसका मकसद क्या था? इसका मकसद था ये ज़रूरतमंदों की मदद के लिए। ये जो हुकूमत की तरफ से इक़दाम उठाया गया था और ये बहुत अच्छा कदम था, क्योंकि इससे ज़रूरतमंदों की मदद भी हो जाती थी और उनको किसी के आगे हाथ भी फैलाना नहीं पड़ता, जिसमें हर कोई अपने गरीब बहन भाइयों के लिए इस्तेमाल की चीज़ें और सामान यहाँ पे छोड़ जाता है और फिर जिसे ज़रूरत हो वो आकर ले जाता है। तो प्यारे बच्चों, ये दीवार मेहरबानी मुख्तलिफ़ मुल्कों में है, पाकिस्तान में भी है। इसके बारे में हमने जो सबक में पढ़ा था। तो अभी हम इस सबक के जो बाकी सवाल हमारे रह गए थे उनके तरफ आते हैं। सबसे पहले जो ग्रामर का हमारा सवाल हर सबक के साथ होता है, वाहद के जमा। वाहद अल्फाज को जमा या जमा अल्फाज को वाहद में तब्दील करना। तो आपने सबसे पहले इसका ऊपर वाला सवाल अच्छी तरह से पढ़ना है। वो क्या है? ख़त कशीदा अल्फाज के वाहद या जमा में तब्दील करके फ़िक्रा दोबारा लिखें। तो प्यारे बच्चों, ख़त कशीदा लफ्ज़ कौन सा है? जी, पहला जुमला जो है उसके अंदर ख़त कशीदा लफ्ज़ है खिड़की। खिड़की वाहद लफ्ज़ है। जब हम इसको जमा बनाएंगे तो ये बन जाएगा खिड़कियाँ। प्यारे बच्चों, जो खिड़कियाँ का लफ्ज़ है, जब ये जमा बन जाता है तो फिर इसका आखिरी लफ्ज़ है को है में तब्दील कर देता है, क्योंकि एक से ज़्यादा चीज़ों के लिए हैं आता है। इसी तरह दूसरा हमारा जुमला है, नासर को स्कूल से छुट्टियां हैं। प्यारे बच्चों, छुट्टियां लफ्ज़ जो है वो पहले से ही जमा का लफ्ज़ है। तो जैसे मैंने आपको बताया था कि जमा के लफ्ज़ को वाहद और वाहद के लफ्ज़ को जमा में तब्दील करना है, तो यहाँ पे छुट्टी का जो लफ्ज़ है वो वाहद में तब्दील हो जाएगा। छुट्टियाँ जमा है और इसका वाहद छुट्टी। नासिर को स्कूल से छुट्टी है। तो तीसरा इसका जुमला है, डब्बा खाली है। इसकी जमा है डब्बा खाली है, तो इसकी जमा क्या होगी? डब्बे खाली हैं। डब्बा जो है वो वाहद लफ्ज़ है और इसकी जमा डब्बे। ठीक है।
تو اسی طرح جب واحد کو جمع میں تبدیل کرتے ہیں تو آخری لفظ بھی تبدیل ہوتا ہے، وہ ہے سے ہیں میں تبدیل ہو جاتا ہے۔ تو اب ہم اس سبق کے دوسرے سوال کی طرف آتے ہیں۔ ہمارا دوسرا سوال جو ہے وہ بھی گرامر کا سوال ہے، اور وہ ہم پہلے بھی کرتے رہے ہیں۔ الفاظ کے متضاد، جی الفاظ کے متضاد، متضاد کا معنی میں نے آپ کو بتایا تھا الٹ ہوتا ہے، اور ایک لفظ دیا جاتا ہے جس کا ہم نے الٹ لکھ کے اس کو فقرے کے مطابق تبدیل کرنا ہوتا ہے۔ ہمارا جو پہلا جملہ ہے وہ ہے احمد اداس ہے، تو خط کشید لفظ کون سا ہے؟ اداس۔ اب ہم نے اس کو جب تبدیل کرنا ہے تو اس کا متضاد بنانا ہے، تو وہ خوش، احمد خوش ہے، احمد خوش ہے۔ دوسرا فقرہ ہے باہر ہلکی بارش ہو رہی ہے، ہلکی خط کشید ہے، اس کو ہم نے تبدیل کرنا ہے متضاد میں تیز، باہر تیز بارش ہو رہی ہے۔ ہمارا تیسرا جملہ ہے اسلم کو کاروبار میں نقصان ہوا، نقصان کا لفظ جو خط کشید کیا ہوا ہے میں نے، آپ نے اس کو تبدیل کرنا ہے، تو نقصان کا الٹ کیا ہوگا؟ فائدہ۔ تو پھر یہ ایسے جملہ بنے گا اسلم کو کاروبار میں فائدہ ہوا۔ پیارے بچوں، یہ اس سبق کے الفاظ کے متضاد تھے۔ اب ہم تیسرا سوال اس سبق کا جو ہے وہ بھی ہے تو گرامر کا، تو وہ دیکھ لیتے ہیں۔ تیسرا لفظ جو ہے، سوال جو ہے وہ ہے اسم معرفہ۔ تو پیارے بچوں، میں نے آپ کو بتایا تھا اسم معرفہ کسے کہتے ہیں۔ اسم کا معنی ہے نام، اور معرفہ کا معنی ہے معروف یا مشہور۔ مشہور مطلب جسے سب لوگ جانتے ہوں، جس کے بارے میں ہر ایک کو پتہ ہو، نام سنتے ہی پتہ چل جائے کہ کس کے بارے میں بات ہو رہی ہے، اس کو کہتے ہیں مشہور یا معروف۔ تو اسم کا میں نے پہلے ہی آپ کو بتا دیا ہے کہ یہ نام کو کہتے ہیں۔ تو ان دونوں الفاظ کو جب ہم ملا کے پڑھیں گے تو بنے گا اہم نام، مشہور نام یا معروف نام۔ تو یہ جتنے بھی یہاں پہ جملے دیے ہوئے ہیں ان کے اندر کچھ نام ایسے ہیں جن کے بارے میں ہم سب لوگ بہت اچھی طرح جانتے ہیں، تو وہی الفاظ جو ہیں اور وہی اسم اور وہی نام معروف ہیں جو اس کے اندر آپ کو پڑھنے کو ملیں گے۔ سب سے پہلا ہمارا جو فقرہ ہے وہ ہے میرے ملک کا نام پاکستان ہے، میرے ملک کا نام پاکستان ہے۔ اس میں پاکستان کا لفظ جو ہے وہ معروف ہے، یعنی اس کا سب کو پتہ ہے پاکستان کون سا ملک ہے۔ اس کے بعد دوسرا فقرہ ہے اس کے دارالحکومت کا نام اسلام آباد ہے۔ اسلام آباد پاکستان کا بہت مشہور شہر ہے، سب لوگ جانتے ہیں، تو یہ اسم معرفہ ہے۔ مری اس کے قریب ہے، مری کے بارے میں بھی آپ جانتے ہیں، مری میں لوگ سیر کرنے کے لیے جاتے ہیں، چھٹیاں گزارنے جاتے ہیں، اور یہ بہت خوبصورت وادی ہے۔ راولپنڈی اس کا شہر ہے، راولپنڈی پاکستان کا شہر ہے، اس کے بارے میں بھی سب بچے جانتے ہوں گے۔ تو یہ اس میں اسم معرفہ کون کون سے ہیں؟ پاکستان، اسلام آباد، مری اور راولپنڈی۔ تو پیارے بچوں، یہ تھا ہمارا آج کا تیسرا سوال۔ اب ہم آج کی ڈائری دیکھیں گے، کیونکہ ہمارے 3 سوالات پورے ہو چکے ہیں۔ تو آج کی ڈائری سبق نمبر وہی جو ہم نے شروع کیا ہوا ہے، سبق نمبر 15 رات سچی خوشی کا، آج جمعرات 2 جولائی 2020 ہے۔ تو آج کی ہماری ڈائری ہے واحد کے جمع، الفاظ کے متضاد اور اسم معرفہ۔ تو عبارت کے سوالات ہم نے پچھلے سبق میں پڑھ لیے تھے، اس لیے ہم نے وہ نہیں پڑھے۔ تو ابھی ہم نے یہ ساری چیزیں یاد رکھنی ہیں۔ اس میں اہم الفاظ، جو اہم چیز جو ہے اسم معرفہ ہے، واحد جمع کیونکہ ہم پہلے بھی پڑھتے آئے ہیں، تو اسم معرفہ ایک نئی چیز ہے آپ کے لیے، اس کو بہت دھیان سے آپ نے یاد کر کے لکھنا بھی ہے، اور اسم معرفہ تلاش بھی کرنے ہیں۔ اس کے علاوہ اور بھی معرفہ، اسم معرفہ ہو سکتے ہیں اس کے سبق کے اندر بھی، ویسے بھی، تو آپ نے پھر وہ لکھ کے ان کی پریکٹس کرنی ہے، ٹھیک ہے۔ تو ابھی ہمارا سبق ختم ہو چکا ہے، تو ابھی مجھے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔